सब्सक्राइब कीजिए आसी नेटवर्क को और बेल आइकन को भी दबा दीजिए हमारे नए वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। इस दस्तूर पर नुक्ताचीनी करते हैं, तरह तरह के एतराज़ात करते हैं, लेकिन उन्हें जानना चाहिए कि मुस्तफा जाने रहमत ने जो कुछ फरमा दिया है ये सबके लिए है और सबकी भलाइयाँ इसी में है, बस अमल करने की जरूरत है। आका ने फरमाया सुबह न खाओ, शराब न पियो, कुछ चीजें हलाल की है, कुछ चीजों को हराम फरमाया। मुसलमानों ने हलाल को हलाल, हलाल हराम को हराम समझा तो मुसलमान सेहतमंद है। आज चाइना का हाल देखें, उन्होंने खंजीर खाना शुरू किया, उन्होंने चिड़ियों को खाना शुरू किया, सांप और गोल खाना शुरू किया और ना जाने कैसी कैसी चीजें खाते हैं कि खाते हुए उनका फोटो देखकर हमें उल्टी आने लगती है। इतने घिनौने सिर्फ इसलिए हैं कि उनका दिल ही गंदा है। जिसके दिल में ईमान की पाकीज़गी होती है उसके किरदार में भी तहारत लगता है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अल्लामा मुफ्ती दिलवार अख्तर साहब बोला। हज़रात, जो चीज़ें तकलीफें होती रहती हैं, लेकिन माया बहनें हमारे मोहल्ले की औरतें तशरीफ रखती हैं, इनके लिए भी बातें बहुत सारी बोलिए बोल रहा था, मगर हजरत तशरीफ रखते हैं। हजरत, लोग एतराज़ात करते हैं कि इस्लाम ने औरतों के साथ इंसाफ नहीं किया, इस्लाम ने औरतों को सही मकाम नहीं दिया, इस्लाम ने औरतों को पर्दे में रखकर उनके साथ नहीं किया। लेकिन मैं कहना चाहूंगा कि जो मकाम प्यारे नबी ने औरतों को दे दिया वो मकाम किसी धर्म में किसी औरत को नहीं मिल सकता। आप मुताला करें, तारीख का जायजा लें। जब तक नबी इस दुनिया में जलवा नहीं हुए थे तब तक लोग औरतों को महूस समझा करते थे। नबी जलवा नहीं हुए थे, कोई कहता था औरत लानत का नाम है, कोई कहता था औरत नहुसत का नाम है, कोई कहता था औरत नाकामी का नाम है, कोई कहता था औरत तबाही का नाम है। लेकिन रबीउल अव्वल की 12वीं तारीख को आमना की जब अब्दुल्लाह का लश्कर जिगर रहमतुल लिल आलमीन बनकर जलवा हुआ, पूरी दुनिया को पैगाम दिया, हे लोगों सुनो, जिसको नहुसत का नाम देते हो, क्या कहते हो, नाकामी का सबब समझते हो, वो नाकामी नहीं है बल्कि वो तुम्हारे लिए कामयाबी की राह है, तुम्हारे लिए जरिए जन्नत है। मुस्तफा जाने रहमत ने दुनिया वालों को पैगाम दिया, हे लोगों सुनो, औरत तबाही और लानत का नाम नहीं बल्कि औरत अल्लाह की रहमत का नाम है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, बेटी बनकर बाप की गोद में खेल रही है तो औरत बाप के लिए रहमत है। वही औरत दुल्हन बनकर अगर शौहर की तालीम पर कदम रखती है तो औरत अपने शौहर के लिए जरिए जन्नत, और वही औरत जब मां बनकर एक बच्चे को जन्म देती है तो उस बच्चे के लिए मुश्ता होता है, ए बच्चे इसकी खिदमत कर, इसको राजी कर, अल्लाह तुम्हें जन्नत का फरमान। शौकत खरीद लाया, ताजो इज्जत खरीद लाया, मां के कदमों को चूम कर यारों में भी जन्नत खरीद लाया। और हमारे मर्दों में आज क्या कमी पैदा हो गई है, ये जो नौजवान किस्म के लोग हैं बाहर से आते हैं, खेत से काम करके आते हैं, 22 से ड्यूटी करके आते हैं, घर में घुसे झोला रखा, चले गए पूरब बोला और पश्चिम बोला, यानी उनको अपनी बीवी की फिक्र ही नहीं, अपनी बीवी का ख्याल नहीं, और अगर घर में भी है नजर किसी पे नहीं, सिर्फ मोबाइल पे जी। अब वो औरत जो दिन भर तुझसे अलग रही, तुझसे दूर रही, तेरी जुदाई के गम बर्दाश्त करती रही, जब तुम उसके सामने उसका शौहर बनकर मसरतों का पैगाम बनकर आए, लेकिन तुमने उसको ये खुशियाँ मैसर नहीं की बल्कि उससे दूरी बनाए रखा। तो आप बताएं, एक बहुत बड़े आलिम
سے پوچھا گیا تھا کہ آج عورتیں آوارہ کیوں ہوتی ہیں، تو جواب ملا تھا اس کی ایک سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ شوہر اس کی طرف پوری توجہ نہیں کرتا ہے، اس کو اس کا ٹائم نہیں دیتا ہے، اس کا حق ادا نہیں کرتا ہے، اس کے ساتھ بیٹھ کر آدھا گھنٹہ محبت کی میٹھی میٹھی باتیں نہیں کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کسی عورت کو اس کا اپنا شوہر اچھا نہیں لگتا ہے، بلکہ وہ جھوٹے جو فون میں 5 منٹ کی گفتگو میں بس فون پر چلے جاتے ہیں، عورت کے ذہن و دماغ میں اسی کی باتیں رہتی ہیں، اسی کا رہتا ہے۔ آج کے دور میں اسی موبائل میں گھر کے اندر کی چار دیواری کے اندر قید رہنے والی عورتوں کو بھی آزاد کر دیا ہے۔ اس موبائل کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے۔ بے شک پہلے جب علم کا فقدان ہوتا تھا تو لوگ تجزیہ کر کے ایک نتیجہ پیش کرتے تھے اور اس کا سبب بیان کرتے تھے کہ علم اگر دور ہو رہا ہے، علم سے لوگ خالی ہوتے جا رہے ہیں، تو وجہ یہ ہے کہ عورتوں کے آغوش میں رہنا ان کو زیادہ پسند ہے۔ پہلے کے لوگوں نے عورتوں کے آغوش میں رہ کر اپنا علم کا سرمایہ بنا دیا تھا، لیکن آج کے لوگ عورتوں کے آغوش میں ہی بلکہ ہاتھ میں موبائل لے کر اپنا علم گنوا رہے ہیں۔ پڑھائی کا ٹائم موبائل سے ویسٹ ہو رہا ہے، مطالعے کا ٹائم موبائل پر مل رہا ہے، بچوں کے ساتھ اچھی بات کا ٹائم موبائل پر مل رہا ہے۔ بچے باپ کی گود میں کھیلنے کے لیے ترستے ہیں، لیکن باپ کو موبائل کھیلنے سے فرصت نہیں ہے۔ میرے دوستو، ضرورت ہے کہ موبائل کا کم سے کم استعمال کیا جائے، جتنی ضرورت ہے اتنا ہی استعمال کیا جائے۔ یقیناً جب آپ اس نسخے پر عمل کر لیں گے تو پھر آپ کو کوئی دوسری جگہ جا کر کہیں سے تعلیم لینے کی، محبت کا عمل کرانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، بلکہ اس موبائل کو دور رکھنا ہی آپ کے لیے ساری بیماریوں کا علاج ہے۔ اور ایک بات میں آج آپ کے سامنے یہ بھی کہوں، چھوٹی چھوٹی باتوں کو لے کر لوگ بڑی بڑی بات بنا دیا کرتے ہیں، برداشت کرنے کا معاملہ پیدا کرنا، معاف کرنے کا معاملہ پیدا کرنا۔ جب آپ کسی کی 10 غلطیوں کو معاف کریں گے، معافی پہ معافی، معافی پہ معافی، ایک وقت آتا ہے غلطی کرنے والا خود شرمندہ ہو کر آپ کا احترام کرنے لگے، لیکن نہیں، جہاں ذرا سی غلطی ہوئی اس غلطی کو بنیاد بنا کر بہت بڑا بوال کھڑا کر دیتے ہیں، اور ہوتا یہ ہے کہ اس آگ کی گرمی میں یہ بھی جھلستے ہیں اور وہ بھی جھلستے ہیں۔ حضرات، اب حضرت کو یہاں سامنے رکھ کر ابھی مجھے خطاب کا کوئی ماحول نہیں بن رہا ہے، مزاج نہیں بن رہا ہے، بلا کسی تاخیر کے میں خطیب اہل سنت حضرت علامہ مفتی توصیف رضا اظہری فاضل جامعہ ازہر مصر مدرس دارالعلوم اہل سنت کئی نواز چاپاپور بازور کا استقبال کرتا ہوں اور مائک آپ کے حوالے کرتا ہوں۔ آپ سے حضرات نعرہ لگائیں، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت، فیضان اولیاء کانفرنس، فیضان بزرگان دین، سرزمین پہریہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔